बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 17 जुलाई को ज़िमनी इंतखाबात में बदतरीन शिकस्त के बाद मुस्लिम लीग नून के हलकों में इंतहाई ज़्यादा परेशानी पाई जाती है, बदएतमादी भी पाई जाती है। जावेद लतीफ़ खुलकर सामने आए हैं, उनकी तरफ से शहबाज शरीफ पर बिजलियाँ गिराई गई हैं, उन्होंने इदारों के ख़िलाफ़ बातें की हैं। इसके अलावा शहबाज शरीफ वो भी बड़े परेशान हैं, उनकी तरफ से इलेक्शन कमीशन से मुतालबा किया गया है कि फ़ॉरेन फंडिंग का फौरी तौर पर फैसला किया जाए। हल्का नंबर 7 में सूरत हाल बदलने जा रही है। वहाँ पे मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार को 50 वोट मिले थे। ये सीट आज शाम तक या आज रात तक दोबारा से पीटीआई के हिस्से में आ जाएगी। इसके अलावा मुस्लिम लीग नून किस तरीके से परवेज़ इलाही का वज़ीर आला बनने का रास्ता रोकने के लिए कोशिश कर रही है, इस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं हल्का 7 में, वहाँ पे क्यों सूरत हाल, कैसे सूरत हाल तब्दील होने जा रही है। इस हल्के में राजा सगीर ने शबीर अवान को सिर्फ 49 वोटों से हराया था। मियां नवाज शरीफ की तरफ से इंतखाबात से कबल कहा गया था, मीडिया पर ये चीज़ें आ चुकी हैं, उन्होंने कहा था कि जो भी हो जाए, किसी भी हद तक जाना पड़े, इस हल्के में मुस्लिम लीग नून का उम्मीदवार जीतना चाहिए। मियां नवाज शरीफ को क्या मसला था, उन्होंने बाकी 19 सीटों के बारे में ऐसी बात नहीं की। इसकी वजह यह है कि मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ हैं, कभी मियां नवाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के सदर थे, और मुस्लिम लीग नून के चेयरमैन राजा ज़फ़रुल हक हैं। राजा ज़फ़रुल हक की तरफ से पीटीआई के उम्मीदवार की न सिर्फ हमायत की गई, बल्कि उनके कार्नर मीटिंग में भी ये गए थे, उनसे मुलाकातें भी होती रहीं, जिसका एतराफ़ खुद एक टीवी चैनल पर शबीर अवान ने किया है। इनके पास देखे ना, इनके पास जो राजा ज़फ़रुल हक थे, जनरल ज़हीर थे, अच्छा, जनरल खालिद थे, एक मिनट राय साहब, आप कह रहे हैं कि राजा ज़फ़रुल हक साहब जो हैं वो शबीर अवान साहब को सपोर्ट कर रहे थे? बिल्कुल, उनके सारे बंदे इनको वोट दिए, इनसे पूछ लें। किस जलसे में उन्होंने मेरे जलसे में शरीक किया है या उन्होंने तकरीर मेरे हक़ में किया है, लेकिन वोटर उनका नाराज़ था। अगर वोटर किसी की बात नहीं सुनता है, वोटर इनको वोट देता जो राजा ज़फ़रुल हक को के लिए जो लैंग्वेज इस्तेमाल करते थे इन प्रीवियस डेज, मैं आई कांट रिपीट दो। तो ये सूरत हाल है। मियां नवाज शरीफ राजा ज़फ़रुल हक को नीचा दिखाने के लिए सामने आए थे, और फिर वही हुआ। फ़याज़ चौहान की तरफ से कहा गया कि किस तरीके से 10 मिनट के लिए आरटीएस डाउन रहा था, और उसके बाद नतीजा तब्दील हो चुका था। हमारा कैंडिडेट 400 वोटों की लीड ले रहा था, लेकिन आरटीएस ऑन होने के बाद हमारा उम्मीदवार 50 वोटों से हार गया। इस हल्के में गिनती हो रही है, आज रात तक या कल तक रिज़ल्ट आ जाएगा। बाबर अवान की तरफ से कहा गया है कि इस हल्के में सियासी इंजीनियरिंग हुई है। मैं ये समझता हूँ कि दोबारा गिनती होगी तो सियासी इंजीनियरिंग अंडू हो जाएगी, और पीटीआई की सीटों में 1 सीट का इजाफा हो जाएगा। 17 सीटों के साथ पीटीआई की पंजाब में सीटें हो जाती हैं 189, 189। अगर इसमें आप ये साल का 7 नंबर वाली सीट शामिल ना करें तो बाकी सीटें इनके पास फिर भी रह जाती हैं 188, जबकि इनके मुकाबले में मुस्लिम लीग नून के पास सीटें हैं 179, 179। फ़र्क है 9 सीटों का। मुस्लिम लीग नून की तरफ से कहा गया है कि हम मुकाबला करेंगे। राना सनाउल्लाह ने कहा है कि 5 लोग इनके अगवा भी हो सकते हैं, 5 लोग अगवा हो जाएं, 6 हो जाएं, 7 हो जाएं, 8 हो जाएं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। अगर ये 9 लोगों को अगवा कर लेते हैं तो मुकाबला बराबर हो जाएगा। 10 लोगों को राना सनाउल्लाह वज़ीर दाखिला हैं और अता तारड़ पंजाब में वज़ीर दाखिला हैं। अगर ये 11 लोगों को अगवा कर लेते हैं, जो इनके लिए मुश्किल नहीं है, इनकी अपनी हुकूमत है, अपनी पुलिस है, तो फिर परवेज़ इलाही मुकाबले से आउट हो सकते हैं। लेकिन ये इतना आसान नहीं है। मुस्लिम लीग नून की तरफ से अगर असूलों की सियासत की जाती या अखलाकियात का मुजाहरा किया जाता, जैसे ही रिज़ल्ट आया था हमजा शहबाज शरीफ को मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए था, लेकिन ये मुस्ताफ़ी क्यों नहीं हुए। मरकज़ में भी ये डट कर बैठे हुए हैं। उसकी वजह यह है कि अभी ये लोग 100 प्याज खा रहे हैं। 100 प्याज खाने के बाद ये वही करेंगे जो कुछ होना चाहिए। हमजा शहबाज शरीफ और शहबाज शरीफ, इनके ख़िलाफ़ जितना मर्ज़ी आप अक्सरियत शो कर दें, लेकिन ये उस वक्त तक इक़्तिदार के ऐवानों से नहीं जाएंगे जब तक इनके ख़िलाफ़ वोटिंग ना हो जाए। दूसरे लफ्ज़ों में कुछ लोग कहते हैं कि जब तक इनको गरेबान से पकड़कर या गिच्ची से पकड़कर इक़्तिदार से ना निकाला जाए, ये इक़्तिदार से जाने वाले नहीं हैं। इनके पाँव के नीचे बटेरा आ गया है, तो उसको कैसे ये छोड़ दें।
ایک دن کی حکومت بھی یہ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ان کو سارا پتہ ہے کہ 22 تاریخ کو حمزہ شہباز شریف وزیر اعلیٰ نہیں رہیں گے، لیکن وہ ایک ایک لمحے کو، ایک ایک سیکنڈ کو کیش کرنا چاہتے ہیں حکومت میں رہتے ہوئے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں جاوید لطیف کی۔ جاوید لطیف کی طرف سے شہباز شریف پر بھرپور تنقید کی گئی ہے، زبردست تنقید کی گئی ہے۔ انہوں نے تنقید ہی نہیں کی بلکہ وہ اپنی حکومت پر برس رہے ہیں، اداروں پر بھی گرج چمک کے ساتھ وہ ٹوٹ ٹوٹ کر گر رہے ہیں۔ ان کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف کا بیانیہ درست تھا۔ نواز شریف کا جب بیانیہ ہم لے کے چل رہے تھے، پاکستان میں ہونے والے ہر ضمنی الیکشن میں ہم نے کامیابی حاصل کی۔ جب ہم نے نواز شریف کا بیانیہ چھوڑ دیا، یہاں سے ہم نے نواز شریف کا بیانیہ چھوڑا تھا، وہیں سے عمران خان نے وہ بیانیہ پکڑ لیا، اور اس کے بعد ہمارے ساتھ جو کچھ پنجاب میں ہوا ہے ایسا ہی ہونا چاہیے تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ ووٹر نے بالکل درست فیصلہ کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جاوید لطیف یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان درست کہتے ہیں کہ جج اور جرنیل بند کمروں میں فیصلے کرتے ہیں، یہی فیصلے نواز شریف کے خلاف بھی ہوتے رہے۔ ہماری حکومت آئی تو اس نے اس بارے میں کیا کیا؟ کچھ بھی نہیں کیا۔ جاوید لطیف کھول کر سامنے آ گئے ہیں۔ نواز شریف شاید مسلم لیگ، نون اور اتحادیوں کو 2 ماہ تک اس لیے اقتدار میں رکھنا چاہتے تھے کہ اس دوران وہ ترمیم کر لیں، اس دوران وہ مقدمات ختم کر لیں اور اس کے بعد پھر الیکشن میں چلے جائیں۔ لیکن اب یہ بات کھل کر سامنے آ گئی ہے کہ شہباز شریف کا کیمپ اور ہے، نواز شریف کا کیمپ اور ہے، اور انہوں کے درمیان شدید اختلافات ہیں۔ نواز شریف کا کیمپ اسی بیانیے کو لے کر چلنا چاہتا ہے جس کا آغاز نواز شریف نے کیا تھا، اور اس کی تال پھر مریم نواز شریف کی طرف سے اور ان کے باقی حواریوں کی طرف سے اٹھا دی گئی تھی۔ جنرل باجوہ کو گالیاں، فیض حمید کو گالیاں، فوج کو گالیاں، عدالت کو گالیاں، سپریم کورٹ کو گالیاں، اور جو بھی ان کا مخالف تھا ان کو گالیاں۔ جاوید لطیف عمومی طور پر نواز شریف گروپ کی نمائندگی کرتے ہیں، اور نواز شریف گروپ فوج کے خلاف اپنے جو باطن کا اظہار کر چکا ہے وہ پوری دنیا کے سامنے ہے۔ تو اپنی ہار کو، اپنی شکست کو، عوام میں اپنی عدم مقبولیت کو مقبولیت میں بدلنے کے لیے یہ فوج کے خلاف بیانیہ دوبارہ اپنانے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں۔ شہباز شریف صاحب کس طریقے سے پریشان ہیں، وہ کس طرح صدمے سے دوچار ہیں۔ 17 جولائی کو ضمنی انتخابات میں شکست کے بعد ان کی طرف سے مریم نواز شریف کی طرح الیکشن کمیشن سے کہا گیا ہے کہ عمران خان آپ کے خلاف جو بیان بازی کر رہے ہیں وہ صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کے خلاف آپ کے پاس کیس پڑا ہوا ہے، فیصلہ لکھا پڑا ہے فارن فنڈنگ کا۔ شہباز شریف کی طرف سے الیکشن کمیشن پر دباؤ ڈالا گیا ہے کہ فوری طور پر یہ فیصلہ سامنے لایا جائے۔ مریم نواز شریف تو کہتی ہیں کہ اس میں عمران کے پلے میں کچھ بھی باقی نہیں رہ جاتا۔ میں یہ سمجھتا ہوں، بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں عمران خان کی طرح کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے ان انتخابات میں غیر جانبداری نہیں برتی گئی۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے جو بھی ممکن ہو سکتا تھا حمزہ شہباز کو جتانے کے لیے، مسلم لیگ نون کو جتانے کے لیے ہر اقدام کیا گیا، ہر حربہ اختیار کیا گیا، ہر ہتھ کنڈا استعمال کیا گیا، لیکن مسلم لیگ نون کے اعمال اس کے سامنے آ گئے اور بہترین شکست کا اس کو سامنا کرنا پڑا۔ الیکشن کمیشن کی طرف سے عمران خان کے خلاف فارن فنڈنگ کا فیصلہ دیکھتے ہیں کہ شہباز شریف کی طرف سے اس دباؤ کے بعد فوری طور پر سنا دیا جاتا ہے، یا پھر الیکشن کمیشن کو انتظار رہے گا اس موقع کا جب اس کو یہ نظر آئے گا کہ اب فیصلہ سنانے سے عمران خان کو کتنا زیادہ ڈیمیج کیا جا سکتا ہے، پی ٹی آئی کتنی زیادہ نقصان میں جا سکتی ہے، اور جو لوگ پھر چیف الیکشن کمشنر کی ڈوریاں کھینچ رہے ہیں، ہو سکتا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کو ان کی سیٹی کا بھی انتظار ہو۔ وہ جیسے ہی سیٹی بجائیں گے، جیسے ہی وزر دیں گے، چیف الیکشن کمشنر صاحب عمران خان کے خلاف فیصلہ لے کر سامنے آ جائیں گے۔ اپنی بات ختم کرنے سے پہلے میں ان لوگوں کی رائے آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جو یہ کہتے ہیں کہ 17 جولائی کو عوام نے لوٹوں کو پکڑ کر گٹر میں پھینک دیا۔ یہ نہ صرف عام لوگ کہہ رہے ہیں بلکہ مسلم لیگ نون کے حلقے بھی یہی کہہ رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون والے کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم نے اپنے نظریاتی لوگوں کو ووٹ دیا، اگر ہم نے اپنے نظریاتی لوگوں کو ٹکٹ دیا ہوتا
تو اس طریقے سے شرمناک شکست کا ہمیں سامنا نہ کرنا پڑتا. جبکہ لوٹے کہتے ہیں کہ اگر ہم نے مسلم لیگ نون کا ٹکٹ نہ لیا ہوتا تو ہم اپنے بل بوتے پر اپنی سیٹ نکال لیتے. اس کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ حافظ.